साल 2019 के आखिरी महीनों का सियासी तलातुम हवा में उड़ चुका है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की एक्सटेंशन के तनाजुर में कानून साजी मुकम्मल हो चुकी है। सर्विसेज चीफ्स की मुद्दत मुलाजमत में तोसी के लिए 7 जनवरी को कौमी असम्बली में हुकूमत और अपोजिशन ने मिलकर कसरत राय से तरमीम मंजूर की और 8 जनवरी को सेनेट से मंजूरी मिली। और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इस मामले पे हुकूमत और अपोजिशन में ज़बरदस्त इश्तराक देखने में आया और हर लिहाज से एक बहुत ही मुफाहमत की फ़ज़ा हमने देखी। और इस तरह से फ़ौज के इदारे के लिए और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के लिए कमर जावेद बाजवा की एक्सटेंशन के लिए एक कौमी राय इकट्ठी होती हमने देखी। 9 जनवरी को सदर ममलकत ने तौसीक करके इस बिल को बाकायदा एक्ट में तब्दील कर दिया। गोया के कानून में जो तब्दीली होनी थी वो हो गई। ये तमाम मराहिल अबूर हो गए। एक हफ्ता गुजर चुका है लेकिन अभी तक ये इबाम थोड़ा बहुत बाकी है कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की एक्सटेंशन का नया बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी होगा या नहीं होगा। इसके अलावा ये कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तोसी का आगाज कब से होगा। सुप्रीम कोर्ट की दी गई 6 माह की मोहलत इस मुद्दत में शामिल होगी या नहीं। असल में इसकी वजह यह है, ये छोटा सा जो इबाम है उसकी वजह यह है कि जो कि वफाकी वज़ीर कानून बैरिस्टर फरोग नसीम और अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जनाब अनवर मंसूर खान इस हवाले से मुख्तलिफ राय लगते हैं, जिसकी बुनियाद पे हम समझते हैं कि इबाम बाकी है कि क्या जनरल बाजवा के लिए एक नया बाज़ाब्ता नोटिफिकेशन जारी होगा। दूसरी चीज़ ये कि उनकी एक्सटेंशन का टाइम कब से शुरू होगा। और इसके अलावा एक और 2 बहुत इंपॉर्टेंट मामलात हैं जो कि हम सामने रखेंगे, लेकिन हम आपको बताएं कि इस सिलसिले में 2 राय बहरहाल मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट ने फेडरल गवर्नमेंट और पार्लियामेंट उसको सवाबदीद दी है कि उसको वो टेन्योर जो चाहे रखे। आर्मी चीफ का टेन्योर आज से शुरू है, यानी आज 12 बजे के बाद से, आज 12 बजे के बाद से विद इफेक्ट फ्रॉम टुडे ये उनका टेन्योर शुरू है। ये आज से लेकर 6 महीने तक तो ये इस नोटिफिकेशन पे चलेगी। इस जजमेंट में कहा कि आज से लेकर 6 महीने तक तो होगा, उसके बाद जो अपॉइंटमेंट होगी वो पीरियड डिटर्मिन करेगा वो जो लॉ बनेगा। इसमें कोई इबाम नहीं है मेरे साथ। इबाम नहीं है जनाब अनवर मंसूर खान को, लेकिन जो फरोग नसीम साहब बात कह रहे हैं उसकी वजह से हम समझते हैं कि इबाम मौजूद है। आर्मी तरमीमी एक्ट 2020 के सेक्शन 8C में लिखा है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की तकर्रुरी, दोबारा तकर्रुरी या एक्सटेंशन पर आर्मी रूल्स के मुताबिक एक जनरल की रिटायरमेंट की उम्र का इतलाक नहीं होगा, अलबत्ता ज़्यादा से ज़्यादा उम्र 64 साल होगी। ये एक इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है जो कि सामने आया है इस नए कानून में, इस नई तरमीम के ज़रिए कि सर्विसेज चीफ की रिटायरमेंट की उम्र को 64 साल करार दिया गया है। मज़कूरा कानूनी शिक्स से तो लगता यह है, बज़ाहिर ये लगता है कि जनरल कमर जावेद बाजवा को दूसरी बार भी एक्सटेंशन मिल सकती है। कम अज़ कम हम ज़बानी तौर पे बात कर रहे हैं क्योंकि उनकी उम्र इस वक्त 59 साल है। 3 साल की एक्सटेंशन के बाद वो माशाल्लाह 62 साल के हो जाएंगे, जबकि कानून के मुताबिक आर्मी चीफ की 64 साल की उम्र तक तकर्रुरी की दोबारा तकर्रुरी या एक्सटेंशन हो सकती है क्योंकि 64 साल की उम्र बहरहाल अलाउ की गई है। दिलचस्प बात यह है कि कानून में तकर्रुरी या एक्सटेंशन के लिए हो सकती है के बजाय सराहत के साथ शैल का लफ्ज इस्तेमाल किया गया है, यानी कि 64 साल की उम्र तक तकर्रुरी होगी। ये हमारी एक आम सहाफ़ी की हैसियत से एक राय है, ये इंटरप्रिटेशन है, मगर इसकी मज़ीद तशरीह हासिल करते हैं और इसके लिए हमने इस मामले से मुतल्लिक बहुत इंपॉर्टेंट कानूनदान, बहुत सीनियर कानूनदान हैं हमारे बैरिस्टर आबिद ज़ुबैरी साहब को तकलीफ दी है। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब। पहले तो ये फरमाइएगा, आपने सुना फरोग नसीम साहब की बात सुनी, आपने अनवर मंसूर खान साहब की बात सुनी, अब ये कानून बन चुका है, इसकी तरमीम भी हो चुकी है, तमाम मराहिल अबूर हो चुके हैं, एक्ट बन चुका है। ये फरमाइएगा कि क्या एक ताज़ा नोटिफिकेशन होना ज़रूरी है जनरल बाजवा की एक्सटेंशन के हवाले से? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया कामरान साहब। देखिए मेरे जो राय है उसमें मैं समझता हूँ नोटिफिकेशन होना ज़रूरी है। उसकी वजह यह है कि जो डिटेल्ड जजमेंट आई थी उसमें मौजूद सुप्रीम कोर्ट ने यह फरमाया था कि जितने जो नोटिफिकेशन समरीज वगैरह गई, क्योंकि कानून नहीं था, वो सब मीनिंगलेस हैं। दिस इज द वर्ड यूज्ड इन द जजमेंट। तो उसकी वजह से अगर जो नोटिफिकेशन इनके अपॉइंटमेंट का भी अगर इशू हुआ है तो मैं समझता हूँ उस जजमेंट को मद्देनज़र रखते हुए और इस कानून को जो अब ये एक्ट है
ترمیمی ایکٹ ہے آرمی ایکٹ کا، اس کے نتیجے میں میری رائے ہے کہ اس میں ایک نوٹیفیکیشن پھر سے ایشو کرنا پڑے گا فیڈرل گورنمنٹ کو. یہ فرمائیے گا عابد جبیری صاحب کہ وہ پیریڈ کیسے کاؤنٹ ہوگا جب یہ ایکٹ بن گیا جس پہ قانون صدر پاکستان نے دستخط کر لیے، جب ایکٹ بن گیا اور اس کے بعد سے جب تک نوٹیفیکیشن نہیں ہو جاتا، جیسے کہ آپ فرما رہے ہیں کہ نوٹیفیکیشن نیا نوٹیفیکیشن ہونا ضروری ہے، تو یہ پیریڈ کیسے کور ہوگا اس کے درمیان کا؟ دیکھیں پیریڈ 6 مہینے کا ٹائم تو سپریم کورٹ نے خود ہی دیا ہوا ہے، ایکٹ اب بن گیا ہے، تو اب ان کے مرضی ہے کہ آج سے پھر ان کو ری اپوائنٹ کر دیا جائے. اور نوٹیفیکیشن وہ اس کو پہلے سے بھی کر سکتے ہیں، ان کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے، کیونکہ دیکھیں 6 مہینے تک تو یہ ٹینیور چلے گا، وہ تو پروٹیکٹڈ ہے ججمنٹ کے اندر. لیکن اب ان کا ری اپوائنٹمنٹ اس کو دوبارہ، کیونکہ ایکٹ آ گیا، اب ایکٹ کے اندر دوبارہ سے میری رائے سے ایکسٹینشن یا ری اپوائنٹمنٹ کے لیے پھر سے نوٹیفیکیشن دیا جائے گا، اور اس دن سے جس دن سے نوٹیفیکیشن ہوگا اس دن سے وہ لاگو ہو جائے گا. اس کو 3 سال کریں، 2.5 سال کریں، یہ جو بھی ان کو اب کرنا ہے. لیکن یہ اور پوائنٹ کرتے ہیں کہ ان کو ری اپوائنٹ کیا جائے گا یا ایکسٹینشن دی جائے گی. یہ وزیر اعظم کی ثوابدید پر ہے. دیکھیں ری اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ ری اپوائنٹ کرے یا ایکسٹینشن دے، یہ وزیر اعظم کی ثوابدید پر ہے. جی ثوابدید کے اوپر دیکھیں، کیونکہ آرٹیکل 243 جو ہے وہ نمبر 4 جو کہتا ہے کہ پریزیڈنٹ شیل اپوائنٹ دا چیف آرمی اسٹاف اینڈ ادرس آن دی ایڈوائز آف دا پرائم منسٹر. تو یہ تو بیسکلی آئین کی ریکوائرمنٹ ہے، اور ایکٹ نیچرلی اس کے تحت بنا ہے، اور سپریم کورٹ کے ایک ججمنٹ تھی اس کے تحت یہ پارلیمنٹ نے مقننہ نے اس کو پاس کیا ہے. تو اس کے اندر انہوں نے دیا ہے یا تو ری اپوائنٹمنٹ جو ہوگا وہ 3 سال کے لیے ہو سکتا ہے، ایکسٹینشن اپ ٹو 3 ایئرز ہو سکتی ہے، اب 3 سال تک. تو اب یہ ثوابدید ہے پرائم منسٹر کی کہ وہ اس کو کتنا ایکسٹینڈ کرتے ہیں. تو کیا دونوں صورتوں میں یہ فرمائیے گا جس دن یہ نوٹیفیکیشن ہوگا، اب 6 مہینے تک تو ان کو پروٹیکشن ہے، مثال کے طور پہ مئی 2020 میں کیا جنرل باجوہ کو مزید 3 سال کے لیے ایکسٹینشن یا 3 سال کے لیے ری اپوائنٹ پرائم منسٹر کر سکتے ہیں مئی سے؟ جی بالکل، میں سمجھتا ہوں کر سکتے ہیں، کیونکہ دیکھیں اب جنرل کی جو ایج ہے، دیکھیں وہ ریٹائرمنٹ کی، اگر وہ چیف آرمی اسٹاف ہو جاتے ہیں یا چیف ایئر فورس نیوی، ان کی عمر آپ نے خود ابھی فرمایا لاء کے اندر پرووائڈ ہے 64 سال. تو 64 سال تک تو آدمی چیف ہوگا، اس پہ وہ اطلاق ریٹائرمنٹ کا سپر اینویشن کا جو تاریخ عمر دی ہوئی ہے وہ لاگو نہیں ہوگی. تو ان کو 64 سال تک ری اپوائنٹ ایک ہو سکتا ہے آدمی 3 سال کے لیے، یا ایکسٹینشن دی سکتی ہے اپ ٹو 3 ایئرز. لیکن فرض کریے جیسے ایک آدمی اب 62 یا 63 سال کے 62 سال کی اوپر میں ان کو دیا جاتا ہے، اس پہ جا کے ان کی میکسیمم ہوگی، پھر ٹینیور جو ہوگا وہ لمیٹڈ ہو جائے گا 64 سال تک. اچھا، اب یہ جو ایکسٹینشن دے سکتا ہے وزیر اعظم اور یا جو ری اپوائنٹ کر سکتا ہے وہ صرف 3 سال کے لیے کر سکتا ہے، وہ کیونکہ اب آرمی چیف کی عمر 64 سال ہے، تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ 5 سال کے لیے ان کو، یا جب ان کے 3 سال ختم ہو تو مزید 2 سال کے لیے دے دے. نہیں، کیونکہ میکسیمم، کیونکہ ایک کیپ لگا دیا جی، میکسیمم لمٹ کر دی ہے 64 سال. تو 64 سال سے بیونڈ اگر جیسے ان کا ایون ان کو ایکسٹینشن اگر جیسے 3 سال کی، جیسے 63 سال یا 62 سال کی عمر میں، وہ 64 پہ وہ ریٹائر ہو جائیں گے. اس سے پہلے جو جنرل کی ایک ریٹائرمنٹ کی ایج ہے وہ نہیں لگے گی. اور آپ کیا پرائم منسٹر اگر یہ سوچیں، ہم ایک مفروضے کی بات کر رہے ہیں کہ کیونکہ سن 2023 جو ہے وہ پاکستان کے لیے بہت اہم سال ہوگا، الیکشن کا سال ہے، اور وہ پھر ٹینیورز پوری ہو رہی ہوں گی، یہ ساری چیز ہوں گی، کہ وہ یہ سوچیں کہ جنرل باجوہ کو جو انہیں 3 سال کے لیے ری اپوائنٹ کرنا ہے، ایکسٹینشن دینی ہے، وہ مئی میں دے تاکہ وہ 2023 تک چیف آف آرمی اسٹاف رہے. تو وہ اس آپشن کو ایکسرسائز کرنے کی ان کے پاس ابھی سہولت تو ہے. بالکل مل سکتے ہیں، لیکن گراؤنڈ ان کو دیکھیے ثوابدید کے اوپر خود لاء میں ایک پرووائڈڈ کر دیا ہے کہ ایکسٹینشن اور ری اپوائنٹمنٹ کی جو بھی ثوابدیدی وہ اختیارات کو استعمال کریں گے وزیر اعظم، ان کو چاہیے کہ وہ کو دیکھنا ہوگا کہ یہ نیشنل سیکیورٹی انٹرسٹ وہ کیا ہیں جن کی وجہ سے ایکسٹینشن یا ری اپوائنٹمنٹ کی جا رہی ہے، یا ایکسیجنسیز جو ہیں کہ وہ کیا ایکسیجنسیز کی وجہ سے ری اپوائنٹمنٹ یا ایکسٹینشن دی جا رہی ہے. اور یہ قانون خود اب اس میں لکھا ہوا ہے، یہ 2 گراؤنڈز، لیکن ایک بات تو طے ہوگی نا، اگر ایک بات تو طے ہے نا عابد جبیری صاحب کہ اگر مثال کے طور پہ پرائم منسٹر مئی تک انتظار نہیں کرتے، 30 جنوری کو وہ نوٹیفیکیشن کر دیتے ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ کی ایکسٹینشن کا یا ری اپوائنٹمنٹ کا، تو وہ 30 جنوری 2023 تک چیف آف آرمی اسٹاف رہیں گے نا. بالکل، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے. دیکھیے اگر آپ ری اپوائنٹمنٹ کر رہے ہیں تو وہ 3 سال کے لیے ہوگا میکسیمم، اور ایکسٹینشن کر رہے ہیں وہ اپ ٹو 3 سال، تو وہ 2 سال بھی دے سکتے ہیں، 2.5 سال بھی دے سکتے ہیں. وہ اٹ آل ڈیپینڈس آن دی ثوابدید آف دا وزیر اعظم.
और 3 साल के लिए भी कर सकते हैं, मतलब 3 साल तक का पूरा कर सकते हैं, जो कि उनके इनिशियल फैसला था वो 3 साल साल का ही तक था। का। अगर एक्सटेंशन 3 साल तक हो सकती है, उसमें 6 महीने भी हो सकते हैं, साल भी हो सकता है, 3 साल भी हो सकता है, उसमें पीरियड सवाबदीद है वजीर आजम की। लेकिन अगर री अपॉइंटमेंट है तो वो प्रोवाइड कर रहा है कि वो 3 साल के लिए होगा। क्योंकि अभी देखिए जो नोटिफिकेशन अभी है, क्योंकि खुद सुप्रीम कोर्ट ने कहा है, जैसे मैंने आपको शुरू में फरमाया कि जो डिफेंस की समरीज थी वो सारी मीनिंगलेस हैं कानून के ना होते हुए। तो इसलिए अब कानून बन गया, तो इसकी वजह से जब भी मैंने कहा कि नोटिफिकेशन की फिर से इशू करना ज़रूरी है, अगर इस कानून को जजमेंट जो दी गई है सुप्रीम कोर्ट की उसके तनाजुर में अगर देखा जाए, इसके वजह से प्राइम मिनिस्टर को फैसला ये करना है कि उनको रीअपॉइंट करेंगे या उनको एक्सटेंशन देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया, दोनों- बहुत शुक्रिया जनाब आबिद जुबैरी। कह रहे थे कि एक फ्रेश नोटिफिकेशन होना बहुत ज़रूरी है। जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में अगर वज़ीर आज़म ऑप्ट करते हैं कि उन्हें एक्सटेंशन देना है, तो एक्सटेंशन के लिए वज़ीर आज़म अगर ऑप्ट करते हैं कि उन्हें रीअपॉइंट करना है, तो रीअपॉइंटमेंट के लिए भी नया नोटिफिकेशन होगा। आबिद जुबैरी साहब कहते हैं कि रीअपॉइंटमेंट की सूरत में 3 साल से कम का रीअपॉइंटमेंट नहीं हो सकता। अगर वो रीअपॉइंटमेंट करेंगे तो वो 3 साल के लिए रीअपॉइंटमेंट कर सकते हैं उस तारीख से, जो कि उनके पास फ्लेक्सिबिलिटी मौजूद है अब से लेके मई तक के वो जनरल कमर जावेद बाजवा की रीअपॉइंटमेंट करें या एक्सटेंशन करें। जिस तारीख से वो करेंगे वो 3 साल के लिए रीअपॉइंटमेंट होगी, और फिर एक्सटेंशन की मुद्दत वो खुद तय कर सकते हैं कि वो कितने अरसे के लिए उनको वो एक्सटेंशन देना चाहते हैं। बहुत अहम मामला है, इसीलिए हमने आपके सामने ये रखा और खोल के बयान किया। और बहुत ही इंपॉर्टेंट कानूनदान जनाब बैरिस्टर आबिद जुबैरी जो इस मामले को बहुत अच्छी तरह से समझते हैं और मुंसलिक भी रहे हैं, उनसे बात हो रही थी।